वबा की हिद्दत बढ़ गई। कोरोना मोहल्ले के फेज में दाखिल। 89 रोज में वायरस से बात 300 हो गई। मजीद 1168 केसेस से मुब्तला अफराद 22,752 हो गए। शहर के मुख्तलिफ हॉस्पिटल में दाखिल तशवीशनाक मरीजों में भी अचानक इजाफा। 105 मरीज ICU और 119 वेंटिलेटर्स पर जान बचाने की तगदों में मसरूफ। निजी और सरकारी हॉस्पिटल में 705 पेशेंट्स ज़ेर इलाज। कोरोना वार में लाहौर पुलिस फ्रंट लाइन पर तैनात। 24 घंटों में मजीद 7 एहलकार मुतासिर। वबा से मुतासरा एहलकारों की तादाद बढ़कर 270 हो चुकी है। 8 अफसर और एहलकार अब तक वबा से शहीद हो चुके हैं। नए माली साल में आमदन के नए ज़राए। रेस्टोरेंट, ब्यूटी पार्लर्स और सैलून मालिकान पर कैश सेल का 16%। डेबिट क्रेडिट कार्ड अदायगी पर 5% सेल टैक्स। होटल, मैरिज हॉल्स, केटरिंग पर टैक्स में कमी। डिजिटल प्लेटफॉर्म्स, टूर ऑपरेटर्स, जिम, फिटनेस क्लब, प्रॉपर्टी डीलर्स, ऑटोमोबाइल डीलर्स, केबल टीवी ऑपरेटर्स पर टैक्स लागू करने की तजवीज़। नए साल में रेंट कार सर्विसेज, स्किन लेजर क्लिनिक्स और पार्किंग सर्विसेज पर भी 5% टैक्स लगेगा। पंजाब काबीना में तब्दीली का बिगड़। बजट के बाद नाक़िस कारकर्दगी वाले वज़रा को हटाने का फैसला। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने रिपोर्ट वज़ीर आज़म को भेज दी। डॉक्टर यास्मीन राशिद की वज़ारत सेहत में बरकरार रहने और हुसैन जहानिया गर्देदी को अहम जिम्मेदारी देने का फैसला। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास। कोर कमांडर लाहौर की भी शिरकत। सूबे में तेजी से फैलती कोरोना वबा के खिलाफ हुकूमत इक़दाम का जायजा। मार्केट्स और काम की जगहों पर SOPs पर अमल दरामद के लिए मजीद सख्त इक़दाम पर गौर। वज़ीर आला का सरकारी दफातर में मास्क की पाबंदी नजरअंदाज करने पर इजहार बरहमी। शहबाज शरीफ भी कोरोना में मुब्तला। टेस्ट मुस्बत आने पर खुद को घर में आइसोलेट कर लिया। हमजा शहबाज, राना सनाउल्लाह, मरियम औरंगजेब और अताउल्लाह तारड़ की जानिब से मुस्लिम लीग नून के सदर की जल्द सेहतियाबी के लिए दुआओं की अपील। शहबाज शरीफ का भी ट्वीट के जरिए इल्तिमास। वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान का साबिक वज़ीर आला के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार और जल्द सेहतियाबी की दुआ। कोरोना के फैलाव के बावजूद शहरी और ताजिर गफलत का शिकार। मार्केट्स में बेइंतहा रश। SOPs की खिलाफ वर्जी, समाजी फासले नजरअंदाज। मार्केट मुंतजमीन की जानिब से हिफाजती इकदाम का भी होगा। एक्सपो कोरोना हॉस्पिटल सफेद हाथी बनने लगा। क़याम पर बेज़ाब्तियां, होशरुबा अखराजात और भारी भरकम किराए के बाद नया स्कैंडल। हॉस्पिटल में वायरस के मरीजों के लिए नामुनासिब खाना, सफाई के नाक़िस इंतजाम की शिकायत दुरुस्त निकली। ज़िला हुकाम ने तहकीकाती रिपोर्ट में मरीजों की जानिब से डॉक्टर्स के रवैये पर तहफ़्फ़ुज़ात को भी दुरुस्त करार दे दिया। कोरोना के पेश नज़र लाहौर एयरपोर्ट पर 15 जून तक का खुसूसी फ़ज़ाई शेड्यूल जारी। कोरोना टेस्ट मुस्बत आने पर लाजमी करंटीना की शर्त बरकरार। बैरून मुल्क से आने वालों पर दूसरे सूबों में जाने पर भी पाबंदी होगी। CAA ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। खतरे की एक और घंटी बज उठी। कोरोना वबा की वहशतनाकी साथ साथ डेंगू भी डंग मारने को तैयार। 6 रोज में जीद भट्टी और कैंट जोन से 140 डेंगू लार्वा बरामद। 3 डेंगू टीमों का मुतासरा इलाकों में फौरी सब्रे। लॉर्ड मिल्स के बाद नान भाइयों का भी लाहौरियों के लिए महंगाई बॉम्ब का तोहफा। 100 ग्राम रोटी की कीमत 8 और 120 ग्राम नान की कीमत 15 रुपए हो गई। सदर नान भाई एसोसिएशन कहते हैं सस्ता आटा नहीं मिलता तो सस्ती रोटी कैसे फराहम कर सकते हैं। वज़ीर आला का रोटी की कीमत में इजाफा मुस्तरद करने का ऐलान। ज़िला इंतजामिया को महंगी रोटी बेचने वालों के खिलाफ फौरी कार्रवाई का हुक्म। और वो जो बेदाम बेचता था मोहब्बतें। 24 न्यूज़ के टिकर ऑपरेटर यूसुफ नियासी हम में नहीं रहे। सिटी न्यूज़ नेटवर्क फैमिली के हर दिल अजीज और साथी गुज़श्ता रोज़ टाइफाइड बुखार से इंतकाल कर गए थे। आखिरी रसूमात में अहले खाना और दोस्त अहबाब की शिरकत। गौरा कब्रिस्तान गुलबर्ग में सुपुर्द खाक किया गया। वबा की हिद्दत बढ़ गई। कोरोना मोहल्ले के फेज में दाखिल। 89 रोज में वायरस से बात 300 हो गई। मजीद 1168 केसेस से मुब्तला अफराद 22,752 हो गए। शहर के मुख्तलिफ हॉस्पिटल में दाखिल तशवीशनाक मरीजों में भी अचानक इजाफा। 105 मरीज ICU और 119 वेंटिलेटर्स पर जान बचाने की तगदों में मसरूफ। निजी और सरकारी हॉस्पिटल में 705 पेशेंट्स ज़ेर इलाज।
کورونا وار میں لاہور پولیس فرنٹ لائن پر تعینات 24 گھنٹوں میں مزید 7 اہلکار متاثر وبا سے متاثرہ اہلکاروں کی تعداد بڑھ کر 270 ہو چکی ہے 8 افسر اور اہلکار اب تک وبا سے شہید ہو چکے ہیں نئے مالی سال میں آمدن کے نئے ذرائع ریسٹورینٹ بیوٹی پارلرز اور سیلون مالکان پر کیش سیل کا 16% ڈیبٹ کریڈٹ کارڈ ادائیگی پر 5% سیل ٹیکس ہوٹل میرج ہالز کیٹرنگ پر ٹیکس میں کمی ڈیجیٹل پلیٹ فارمز ٹور آپریٹرز جم فٹنس کلب پراپرٹی ڈیلرز آٹو موبائل ڈیلرز کیبل ٹی وی آپریٹرز پر ٹیکس لاگو کرنے کی تجویز نئے سال میں رینٹ کار سروسز سکن لیزر کلینکس اور پارکنگ سروسز پر بھی 5% ٹیکس لگے گا پنجاب کابینہ میں تبدیلی کا بگڑ بجٹ کے بعد ناقص کارکردگی والے وزراء کو ہٹانے کا فیصلہ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے رپورٹ وزیر اعظم کو بھیج دی ڈاکٹر یاسمین راشد کے وزارت صحت میں برقرار رہنے اور حسین جہانیہ گردیزی کو اہم ذمہ داری دینے کا فیصلہ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی زیر صدارت خصوصی اجلاس کور کمانڈر لاہور کی بھی شرکت صوبے میں تیزی سے پھیلتی کورونا وبا کے خلاف حکومت اقدامات کا جائزہ مارکیٹس اور کام کی جگہوں پر ایس او پیز پر عمل درآمد کے لیے مزید سخت اقدامات پر غور وزیر اعلیٰ کا سرکاری دفاتر میں ماسک کی پابندی نظر انداز کرنے پر اظہار برہمی شہباز شریف بھی کورونا میں مبتلا ٹیسٹ مثبت آنے پر خود کو گھر میں آئسولیٹ کر لیا حمزہ شہباز رانا ثناء اللہ مریم اورنگزیب اور عطا اللہ تارڑ کی جانب سے مسلم لیگ نون کے صدر کی جلد صحتیابی کے لیے دعاؤں کی اپیل شہباز شریف کا بھی ٹویٹ کے ذریعے التماس وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان کا سابق وزیر اعلیٰ کے لیے نیک خواہشات کا اظہار اور جلد صحتیابی کی دعا کورونا کے پھیلاؤ کے باوجود شہری اور تاجر غفلت کا شکار مارکیٹس میں بے انتہا رش ایس او پیز کی خلاف ورزی سماجی فاصلے نظر انداز مارکیٹ منتظمین کی جانب سے حفاظتی اقدامات کا بھی ایکسپو کورونا ہاسپٹل سفید ہاتھی بننے لگا قیام پر بے ضابطگیاں ہوشربا اخراجات اور بھاری بھرکم کرائے کے بعد نیا سکینڈل ہاسپٹل میں وائرس کے مریضوں کے لیے نامناسب کھانا صفائی کے ناقص انتظامات کی شکایات درست نکلیں ضلعی حکام نے تحقیقاتی رپورٹ میں مریضوں کی جانب سے ڈاکٹرز کے رویے پر تحفظات کو بھی درست قرار دے دیا کورونا کے پیش نظر لاہور ایئرپورٹ پر 15 جون تک کا خصوصی فضائی شیڈیول جاری کورونا ٹیسٹ مثبت آنے پر لازمی قرنطینہ کی شرط برقرار بیرون ملک سے آنے والوں پر دوسرے صوبوں میں جانے پر بھی پابندی ہوگی سی اے اے نے نوٹیفکیشن جاری کر دیا خطرے کی ایک اور گھنٹی بج اٹھی کورونا وبا کی وحشتناک کے ساتھ ساتھ ڈینگی بھی ڈنگ مارنے کو تیار 6 روز میں عزیز بھٹی اور کینٹ زون سے 140 ڈینگی لاروا برآمد 3 ڈینگی ٹیموں کا متاثرہ علاقوں میں فوری سپرے لوڈ ملز کے بعد نان بھائیوں کا بھی لاہوریوں کے لیے مہنگائی بوم کا تحفہ 100 گرام روٹی کی قیمت 8 اور 120 گرام نان کی قیمت 15 روپے ہو گئی صدر نان بھائی ایسوسی ایشن کہتے ہیں سستا آٹا نہیں ملتا تو سستی روٹی کیسے فراہم کر سکتے ہیں وزیر اعلیٰ کا روٹی کی قیمت میں اضافہ مسترد کرنے کا اعلان ضلعی انتظامیہ کو مہنگی روٹی بیچنے والوں کے خلاف فوری کارروائی کا حکم اور وہ جو بے دام بیچتا تھا محبتیں 24 نیوز کے ٹکر آپریٹر یوسف نیازی ہم میں نہیں رہے سی ڈی نیوز نیٹ ورک فیملی کے ہر عدل عزیز اور ساتھی گزشتہ روز ٹائیفائڈ بخار سے انتقال کر گئے تھے آخری رسومات میں اہل خانہ اور دوست احباب کی شرکت گورا قبرستان گلبرگ میں سپرد خاک کیا گیا لوڈ ملز کے بعد نان بھائیوں کا بھی لاہوریوں کے لیے مہنگائی بوم کا تحفہ 100 گرام روٹی کی قیمت 8 اور 120 گرام نان کی قیمت 15 روپے ہو گئی صدر نان بھائی ایسوسی ایشن کہتے ہیں سستا آٹا نہیں ملتا تو سستی روٹی کیسے فراہم کر سکتے ہیں وزیر اعلیٰ کا روٹی کی قیمت میں اضافہ مسترد کرنے کا اعلان ضلعی انتظامیہ کو مہنگی روٹی بیچنے والوں کے خلاف فوری کارروائی کا حکم اور وہ جو بے دام بیچتا تھا محبتیں 24 نیوز کے ٹکر آپریٹر یوسف نیازی ہم میں نہیں رہے سی ڈی نیوز نیٹ ورک فیملی کے ہر عدل عزیز اور ساتھی گزشتہ روز ٹائیفائڈ بخار سے انتقال کر گئے تھے آخری رسومات میں اہل خانہ اور دوست احباب کی شرکت گورا قبرستان گلبرگ میں سپرد خاک کیا گیا